अस्सलाम वालेकुम मेरीज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज़ लेकर। ये वीक 11 अप्रैल से शुरू होकर सो ऑन 17 अप्रैल तक चलेगा और इस वीक दो बड़े इवेंट्स हैं। पहले तो सबसे पहले आपको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद हो, और ये पहला इवेंट होगा इस वीक जो मुझे आपको डिफ़ाइन करना है। 13 अप्रैल को रमज़ान के चांद होने के पूरे चांसेस हैं। एंड एज़ यू नो, एस्ट्रोलॉजिकली अगर सिर्फ नया चांद हो, रमज़ान का नहीं, जस्ट नया चांद हो, तो वो आपके नए रुझानात की तरफ, नई इमोशनल मैच्योरिटीज़ की तरफ, नई दिलचस्पियों की तरफ, नई रिश्तेदारियों की तरफ बंदे को ले जाता है। बट क्योंकि ये रमज़ान का चांद है तो इससे खैर, बरकत, ब्लेसिंग्स, मगफिरत, जहन्नुम से खुलासी, जो क्रिएटर के वादे हैं आपसे, एस्ट्रोलॉजिकल तो जो एडवांटेजेस मिलेंगे वो भी रब ताला के हुक्म से ही मिलते हैं, बट क्रिएटर ने इस एस्ट्रोलॉजिकल फैक्टर के अलावा भी आपसे वादे किए हैं कि इसके पहले 10 दिन रहमतों वाले हैं, दूसरे 10 दिन जो मिडल अशरा आता है उसमें मगफिरत है, और आखिरी 10 दिनों में जहन्नम से खुलासी है। तो ये वाला रमज़ान का नया चांद आपके पहले हाउस में होगा। सो ये आपकी सोल पर असर डालेगा, ये आपकी पर्सनालिटी पर असर डालेगा, ये आपके रोज़मर्रा के कामों में गैर मामूली मसरूफियत बढ़ा देगा। इस नए चांद में अगर आप किसी भी तरह का प्लान करेंगे, चाहे वो रिश्तेदारी का हो, सेहत के हसूल का हो, कारोबारी हसूल का हो, इन्वेस्टमेंट्स का हो, ट्रैवलिंग का हो, सब चीज़ों में आपको एस्ट्रोलॉजिकल फेवर्स के साथ साथ स्पिरिचुअल फेवर्स भी मिलेंगे। सो दिस इज़ फर्स्ट इवेंट। एंड सेकंड इवेंट, वो भी आपके लिए एरीज़ बहुत खुशखबरियों भरा है। आपका सेकंड हाउस, आपको पता है, टॉरस इज़ योर नेक्स्ट स्टार, दैट इज़ योर सेकंड हाउस, एंड उसमें वीनस अपीयर हो जाएगा 14 अप्रैल को। अभी वो आपके फर्स्ट हाउस में है, यहाँ पर भी वो पॉजिटिव है बट नॉट टू मच। बट जब वो सेकंड हाउस में जाएगा, और वो सेकंड हाउस का ही रिप्रेजेंटेटिव है, जब भी आपका कोई भी स्टार हो, एरीज हो, टॉरस हो, अगर कोई सेकंड हाउस का रिप्रेजेंटेटिव सेकंड हाउस में होगा तो मटेरियल एडवांटेजेस तेज़ी से आएंगे, क्योंकि ये वीनस आपका रिप्रेजेंटेटिव है सेकंड हाउस का। तो इन्वेस्टमेंट, ब्यूटी लविंग नेचर, प्लेजर्स, स्पिरिचुअलिटी, दिलचस्पी, रिश्तेदारियाँ, रोमानवी कामयाबियाँ एंड नई इन्वेस्टमेंट्स के रास्ते खुलेंगे। वीनस सेकंड हाउस में जब भी होगा आपके लिए, वो एक और फ़ायदा भी पैदा करेगा। वो सेवन्थ हाउस का रिप्रेजेंटेटिव है, लिब्रा का भी रिप्रेजेंटेटिव है, वो आपकी लाइफ पार्टनरशिप का एरिया है। ऐसे एरीज मर्द हों या ख़वातीन जिन्हें रिश्तेदारी में डिले आ रहा था, बात रिश्तेदारियों के बहुत क्लोज़ होकर फाइनल नहीं होती थी, या फाइनल तो हो गई थी बट रिश्ता निभाने में बहुत स्ट्रगल करना पड़ रही थी, या चलो रिश्ते भी सही निभा पा रहे थे बट आपसी उकताहट का शिकार थे, जहनी हमआहंगी नहीं थी एक दूसरे से, वो अटैचमेंट, वो सोल एक्सचेंज लेवल प्रोड्यूस नहीं हो रहा था जो दुनिया में ही जन्नत का सा माहौल पैदा करता है। तो अब वीनस जैसे ही 14 अप्रैल को सेकंड हाउस ऑफ एरीज़ में दाखिल होगा, आपकी जहनी हमआहंगी अपने कंपेनियन के साथ बनने लगेगी, नाराज़गियाँ दूर होने लगेंगी, माइंड पीसफुल होगा, प्लेजेंट होगा, अटैचमेंट्स शो करेगा, वेलफेयर शो करेगा, सेक्रीफाइसिंग्स शो करेगा। और इसी तरह का कुछ फ़ायदा आपको अपने बिजनेस पार्टनर से भी मिलेगा। ये जो मैंने इससे पहले एडवांटेजेस बताए वो लाइफ पार्टनरशिप के थे, उसमें फैमिली वेलफेयर है, आपसी हमआहंगी है, नाराज़गियों की दूरी है, डिले ऑफ मैरिज का ख़ात्मा है, सक्सेसफुल लाइफ पार्टनरशिप डिसीजंस हैं, प्लेजर्स हैं, अटैचमेंट्स हैं, सोल एक्सचेंजेस हैं। ये इतने एडवांटेजेस ये फैमिली की नौयत के हैं, जज्बाती नौयत के। बट मटेरियल नौयत के क्या हैं कि अगर कोई एरीज पार्टनरशिप वाला बिजनेस कर रहा है तो उसमें भी ग्रोथ आएगी। दोनों पार्टनर्स एक ही लाइन पर, या एक से ज़्यादा पार्टनर्स, एक से ज़्यादा बिजनेस स्टेक होल्डर्स जो होते हैं, वो आपस में ऐसे रूल्स एंड प्रिंसिपल्स बनाएंगे जो कारोबार को या मटेरियल सेक्टर को फ्लरिश करेंगे।
یہ دو ایونٹ رمضان کا چاند 13 کو اور 14 اپریل کو وینس کا آپ کے سیکنڈ ہاؤس میں ہونا آپ کے ہاں کورم کو فل کر رہا ہے. آپ کا مارس پہلے ہی اچھی پوزیشن پر ہے, یورینس پہلے ہی اچھی پوزیشن پر ہے, جوپیٹر پہلے ہی اچھی پوزیشن پر ہے, سیٹرن پہلے ہی اچھی پوزیشن پر ہے, سن اور مرکری آپ کے فرسٹ ہاؤس میں ہے. سو یو آر آن یور بیسٹ ایریز. میرا خیال ہے کہ جہاں آپ دیگر رب تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں, وہاں یہ جو بن مانگے وقت بہار کا آپ کی زندگی میں چلنے لگ گیا ہے, اس کا بھی شکر ادا کریں. اس کا ڈبل شکر اس لیے بنتا ہے کہ ایک طرف آپ کو سائنٹیفکلی سپورٹ آ رہی ہے, اچھی فیولنگ, بہترین لیڈرشپ کوالٹی, فزیکل اسٹیمنا, لک فیکٹرز, مائنڈ اسکلز, لونگ اسکلز, ایموشنل اسکلز, یہ سب ڈیولپ ہو رہی ہیں, اور ادھر سے اسپرچول سائیڈ میں بھی گروتھ آ رہی ہے ڈیو ٹو رمضان. اگر ایریز اس سال آپ رمضان میں جرنل ٹائپ کے اقدامات کرتے ہیں جیسے پہلے کرتے آ رہے ہیں, تو آپ کافی بیوقوفی میں شامل ہوں گے, کیونکہ یہ جو بیسٹ پیریڈ ود بیسٹ اسپرچول سپورٹ آپ کے پاس میسر ہے, آپ اس میں اپنے آپ کو ڈبل یا ٹرپل ان یور اسٹرینتھ اپنی اچیومنٹس کر سکتے ہیں, ہائی لیول آف ایفرٹس کر سکتے ہیں, بگ رسک ٹیکنگ کر سکتے ہیں, ہائی ریلیشن شپ سولوشنز کر سکتے ہیں. اس وقت کوئی اگر ایریز محروم رہتا ہے اینی سیکٹر لائک رشتے نہیں نبھا پا رہا, صحت نہیں چلا پا رہا, یا کاروبار نہیں, تو اس میں کوئی ذاتی نوعیت کی پرابلم ہے. ادروائز جو پلانٹری سیٹ اپ میرے کیریئر میں میکسیمم ہوتا ہے وہ اسپرچول اینڈ مٹیریل سائڈ کا بومی اینڈ بلاسٹی ہونا, اور اس وقت دونوں آپ کو میسر ہے. اگر چھوٹی موٹی کمزوری ہے, جو پچھلی کمزوریوں کا مومنٹم ہے, جو پچھلی خراب ڈیسیجنز کا مومنٹم ہے, تو اسے ریپیئر کیا جا سکتا ہے ود دا ہیلپ آف بلو سفائر اینڈ ود دا ہیلپ آف سورہ شمس اینڈ سورہ یاسین سیکنڈ لاسٹ آیت. اب سارا سال آپ سورہ شمس پڑھیں, سارا سال آپ سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت پڑھیں, تو وہ ایک برابر. جبکہ صرف رمضان میں, اینڈ ایز یو نو رمضان میں لیلۃ القدر بھی آئے گی جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے. اگر صرف رمضان میں یہ پروسیس کمپلیٹ کر دیا جائے اور لیلۃ القدر کو پا لیا جائے, تو یہ 80 سالوں کے برابر, تقریباً 80 سالوں کے برابر کی عبادت یا بلیسنگز کے ایکول ہوگی. تو آپ کو بجائے اس کے کہ پورا سال پڑھیں, آپ صرف رمضان میں اپنی پلاننگز کر لیں, تو سکسیسز آپ کے قدم چومیں گی, بلیسنگز آپ کے ساتھ ہوں گی, خیر, برکت, عزت, رتبہ, شان و شوکت, دلچسپیاں سب آپ کے ساتھ ہوں گی. یہ ویک ایز یو نو رمضان کی وجہ سے میں زیادہ آپ کا ٹائم نہیں لیتا, میں نے توجہ دلا دی ہے آپ کی اس طرف کہ آپ اتنے گولڈن ٹائم کو کیسے یوز کرتے ہیں. یعنی یہ کسی اسٹرالوجر کا کال بھی نہیں ہے کہ یہ 10 دن بلیسنگ والے ہیں, یہ کریٹر کا, آپ کے رب کا, آپ کے پیدا کرنے والے کا کال ہے کہ یہ پہلے 10 دن برکتوں والے ہیں. اور آپ اس کال کو, اگر ایمان ہے آپ کے اندر, آپ کو اپنے رب پر یقین ہے, تو یہ کال سچا ہے رب کا, آپ کو اسے کیش کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اگر کوئی رمضان میں بھی محروم رہتا ہے تو پھر اس کا کوئی حل نہیں ہے. دیٹس آل فرام مائی سائڈ. امید کرتا ہوں جب رمضان میں آپ اپنی عبادتوں میں اپنے رب کے ہاں سربسجود ہوں گے تو مجھے اور میری ٹیم کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے. آپ کی دعائیں نہ صرف میرے لیے اس دنیا کا بلکہ آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے ایریز. اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے. چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا, آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے پاس.